बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नावल हम नहीं सुधरेंगे, इज़ा कलम बिनते इमरान, किस्त नंबर 14। सुबह हादी की आंख खुली तो इसने बेसाख्ता घड़ी पर नज़र डाली जहां इस वक्त 5 बज रहे थे। हादी दोबारा कंबल तान कर सो गया, लेकिन काफ़ी देर करवटें बदलने के बावजूद इसे नींद ना आई। तंग आकर इसने कंबल मुंह पर तान लिया था। मज़ीद 15 मिनट ऐसे ही गुजर गए, लेकिन नींद इसकी आंखों से कोसों दूर थी। तंग आकर हादी उठ बैठा। यार बेगम जाते जाते नींद भी साथ ले गई है। सुबह सुबह जब वो उठाती थी तो इतनी गहरी नींद आती थी जैसे शैतान सारी दुनिया को छोड़कर मेरे ही सराहने बैठा लोरियां सुना रहा हो कि भाई सो जा। और आज जब बेगम नहीं है तो शैतान ने भी लोरियां सुनाना मुनासिब नहीं समझा। हद हो गई है भाई, चल हादी उठ जा, कोई फ़ायदा नहीं है, कोई नहीं आने वाला। नींद हाय बेगम वापस आ जाओ, तुम्हें खुदा का वास्ता कम से कम मेरी नींद तो वापस आ जाए। हादी बोलता वॉशरूम में चल दिया था। बड़ी भी नाश्ते की टेबल पर बैठी इन चारों को देख रही थी जो कि मुंह लटकाए बैठे थे। क्या बात है भाई, लगता है कोई बड़ा शिद्दत से याद आ रहा है। बड़ी बी ने मुस्कुरा कर कहा, जिस पर वो चारों एकदम सीधे होकर बैठ गए। अरे नहीं नहीं बड़ी बी, कुछ नहीं, बस ऐसे ही आज एक ज़रूरी मीटिंग है, इसी बारे में सोच रहे थे। माज ने मुस्कुरा कर कहा, अच्छा मैं समझी शायद बीवी की याद आ रही है। बड़ी बी ने नॉर्मल लहजे में कहा, जबकि ये बात इन्हें जले पर नमक की तरह लगी थी। या तो इन्हें वाकई इन चारों की बहुत आ रही थी क्योंकि वो इनकी ऊँट पटांग हरकतों के आदी हो चुके थे। खैर छोड़ो, नाश्ता करो, फिर तुम लोगों को ऑफिस भी जाना है, बड़ी बी ने कहा। जिस पर वो चारों नाश्ता करने लगे थे। नाश्ते को देखकर जर खान की आंखों के सामने एक मंजर घूमा। ये क्या बनाया तुमने, ये कौन सी डिश है? जर खान ने कहा। अपने सामने पड़ी डिश को देखकर जरताशे से पूछा, ये आलू गोश्त है। जरताशे ने कहा, लेकिन इसमें आलू तो दिखाई नहीं दे रहे हैं। जर खान ने कहा, चुपचाप करके खाना खाएं, कश्मीरी चाय में कश्मीरी दिखाई देती है क्या? या चिपली कबाब में चप्पल दिखाई देती है? जरताशे ने गुस्से से पूछा, जिस पर ज़रा खान चुपचाप खाना खाने लगा। ये मंजर याद करके ज़रा खान बेसाख्ता हंसने लगा। सब ने खाना छोड़कर इसे देखा, जिस पर वो शर्मिंदा होता उठ खड़ा हुआ। इसके देखा देखी बाकी तीनों भी उठ गए थे। हादी अपने ऑफिस में बैठा रोलिंग चेयर पर झूल रहा था। इसका किसी चीज़ में दिल नहीं लग रहा था, ना घर पर ना काम और ना काम पर में। वो बस रह कर इसे मौलानी साहिबा याद आ रही थी। तभी दरवाज़ा नॉक हुआ। इजाज़त मिलने पर एक लड़की अंदर दाखिल हुई। सर, ये फाइल्स आपने मंगवाई थी। इस लड़की ने हाथ में पकड़ी फाइल की तरफ इशारा करते हुए कहा। रख दो, हादी ने कहा, जिस पर इसने वो फाइल इसकी टेबल पर रख दी थी। सर, अगर कोई और काम नहीं है तो क्या मैं आज जल्दी घर चली जाऊं? वो एक्चुअली मेरी अम्मी की तबीयत ठीक नहीं है, इस लड़की ने कहा, जो कि हादी की सेक्रेटरी थी। हाँ चली जाओ, नो प्रॉब्लम, हादी ने इजाज़त दे दी, जिस पर वह सर हिलाती बाहर निकल गई। इसका नाम सना था, लेकिन हादी ने अपने फ़ोन में इसका नाम आंखों के इलाज के नाम से सेव किया हुआ था। इसके फ़ोन में तकरीबन हर किसी का नाम इसी तरह का था, क्योंकि इसे लोगों के नाम याद नहीं रहते थे। वो इनके काम से ही इनके अजीबो-गरीब नाम रखता था। थोड़े अरसे पहले कोई बहस से याद आई थी, यार बस भी करो, कुछ नहीं मिलेगा मेरे फ़ोन से, अब वापस भी कर दो, अभी तो नया लेकर आया हूँ, आते ही तुमने कब्ज़ा कर लिया है। हादी ने मोमिना से कहा, जो कि इसकी फ़ोन लिस्ट चेक कर रही थी। चुप कर जाएं और मुझे देखने दें, और ख़बरदार अगर आपने इस फ़ोन पर भी कोई पासवर्ड लगाया तो फ़ोन तो ऐसे ही लॉक रखते हैं जैसे पनामा लीक्स के सारे राज आपके पास ही फ़ोन में दफन है। मोमिना ने कहा, यार बंद करो ये इन्वेस्टिगेशन, अब दे दो मेरा फ़ोन वापस। हादी ने कहा, पहले मुझे ये बताएं कि आंखों का इलाज कौन है? ज़रूर आपकी कोई पुरानी महबूबा होगी जो आपकी आंखों को सुकून बख्शती होगी, इसीलिए तो आपने इसका नाम आंखों के इलाज के नाम से सेव किया है ना? मोमिना ने गुस्से से पूछा था। अरे नहीं यार, ये मेरी सेक्रेटरी है, पता नहीं क्या नाम है इसका, याद नहीं रहता। मेरे सारे काम, मीटिंग्स की डिटेल्स, डेली शेड्यूल वगैरह यही देखती है, इसलिए इस नाम से सेव किया है। तुम चाहो तो कॉल करके देख लो, हादी ने कहा। और ये कानों का इलाज कौन है? मोमिना ने एक और नंबर देख कर कहा, ये मेरा दोस्त है, मेरे सारे दुख वही सुनता है, इसलिए इसका नाम कानों का इलाज के नाम से सेव किया हुआ है। हादी ने कहा, ये भूख का इलाज कौन है? मोमिना ने आईब्रो चक कर पूछा। AFC वालों का नाम नंबर, हादी ने कहा। एक ख्याल के तहत मोमिना चौंकी। इसने अपना फ़ोन उठाकर हादी के नंबर पर कॉल की। स्क्रीन पर जगमगाने वाला नाम देखकर इसकी रगें तन गई थी। स्क्रीन पर जगमगाता लाइलाज देखकर इसने गुस्से से फ़ोन सामने दीवार पर दे मारा था। या अल्लाह, ये तुमने क्या कर दिया? अभी तो मैंने जी भर कर देखा भी नहीं था और तुमने मेरा लाल के टुकड़े टुकड़े कर दिए। जालिम औरत, तुम्हारे हाथ क्यों नहीं कांपे? ये जुल्म ढाते हुए तुम्हारे दिल में ज़रा रहम नहीं आया? मेरे जिगर के टुकड़े का ये हाल करते हुए हादी तो तड़प उठा था, जबकि मोमिना ने पीछे से तकिया पकड़ा। आओ देखा ना ताओ देखा,
ہادی کی دھلائی شروع کر دی۔ اف اب میں نے کیا کر دیا، رک جاؤ، خدا کا واسطہ ہے میری غلطی تو بتا دو، پھر جتنا مرضی مار لینا۔ ہادی نے اپنا بچاؤ کرتے ہوئے کہا، آج تو میں آپ کا سر پھاڑ کر ہی رہوں گی۔ پتہ نہیں کتنی نئی تتلیوں کے نام دل کا علاج، معدے کا علاج کے نام سے سیو کیا اور بیوی کی دفعہ لا علاج لکھا ہے۔ آپ آج رک جائیں، آپ کے سارے علاج تو میں ہی کرتی ہوں، دیکھیے گا دوبارہ کسی علاج کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ مومنہ نے کہا۔ زبان کے ساتھ ساتھ اس کے ہاتھ بھی مسلسل چل رہے تھے، جبکہ ہادی بیچارہ اپنا بیکار سا بچاؤ کر رہا تھا۔ کہہ رہا ہوں نا رک جاؤ، ورنہ میں نے بیگم کے علاج کا نمبر ڈیلیٹ کر دینا۔ ہادی نے اپنے طور پر دھمکی دی، جس پر مومنہ رکی۔ اب یہ بیگم کا علاج کون ہے؟ مومنہ نے پوچھا۔ میری ساس، اور کون؟ ہادی نے کہا، جس پر مومنہ کو نئے سرے سے غصہ چڑھا، جبکہ ہادی جان بچانے کو باہر کی طرف بھاگا۔ ہائے لا علاج، واپس آ جاؤ، قسم سے بہت یاد آ رہی ہو۔ ہادی حال میں واپس آتے ہوئے بولا۔ جب اسے مزید آفس میں نہ بیٹھا گیا تو کار کی چابیاں اٹھاتا باہر نکل گیا تھا۔ شام کو زر خان اپنے کمرے میں داخل ہوا تو اس نے ایک نظر چاروں اطراف دوڑائی۔ سارا کمرہ صاف تھا، ہر چیز جگہ پر تھی۔ عموماً ایسا کمرہ دیکھ کر زر خان خوش ہوتا تھا، لیکن آج اسے یہ سب زہر لگ رہا تھا۔ زر خان نے آگے بڑھ کر الماری کھولی تو آج کپڑوں کا ڈھیر اس کے سر پر نہیں گرا تھا۔ سارے کپڑے الماری میں ترتیب سے ہینگ کیے ہوئے تھے اور انہیں دیکھ کر فی الحال زر خان کا خون کھول رہا تھا۔ اس نے غصے سے ہینگر میں لٹکے کپڑے باہر نکالے اور یوں ہی زمین پر پھینک دیے، خود بغیر جو اتارے بیڈ پر دھڑم سے گر گیا تھا۔ یار بیوی بس بھی کرو، اتنا کیوں یاد آ رہی ہو؟ مجنوں والی فیلنگز آ رہی ہے، زر خان تپ کر بولا۔ پھر اپنا فون نکال کر زرتاشے کا نمبر ڈائل کرنے لگا، جو کہ پہلی ہی بیل پر اٹھا لیا گیا۔ السلام علیکم میاں صاحب، کیا حال ہے؟ آپ کے بہت خوش ہوں گے نا، بلا سر سے ٹلی، پر فکر نہ کریں، یہ بلا کچھ ہی دنوں میں آپ کے سر پر واپس نازل ہونے والی ہے۔ فون میں زرتاشے کی آواز گونجی، جس پر زر خان بے ساختہ ہنس دیا۔ اللہ اس بلا سے بچا کر ہی رکھے، اللہ کرے کچھ دنوں کے لیے مزید ٹلی رہے۔ زر خان نے مسکرا کر کہا، وہ اسے بہت مس کر رہا تھا، لیکن یہ اس پر ظاہر نہیں ہونے دینا چاہتا تھا۔ اچھا ایسی بات ہے، تو اس کا مطلب ہے ہم ایک مزید ہفتہ یہاں رہ سکتے ہیں، کیونکہ اصل میں پھپھو آنے نہیں دے رہی ہیں، ہم کزنز بھی بہت عرصے بعد اکٹھے ہوئے ہیں۔ میں آپ نے پوچھنے کے لیے فون کرنے ہی والی تھی، لیکن اب میں ماما کو بتا دیتی ہوں، ہم ایک ہفتہ بعد ہی واپس جائیں گے۔ اچھا ٹھیک ہے، اب میں آپ سے بعد میں بات کرتی ہوں، ماما بلا رہی ہیں۔ اوکے، اللہ حافظ، اپنا دھیان رکھیے گا، بائے۔ زرتاشا نان سٹاپ بولتی ہوئی بغیر اس کی سنے فون بند کر گئی تھی، جبکہ اپنی بے وقوفی پر زر خان کا دل کیا اپنا سر کسی دیوار میں مار لے۔ عالم اپنے کمرے میں بیٹھا لیپ ٹاپ پر آفس کا کام کر رہا تھا، جب اس کے فون پر میسج کی ٹیون بجی۔ اس نے دیکھا تو زہرا نے اسے اپنی مہندی کے دن کی تصویریں بھیجی تھی، پیلے رنگ کے لہنگے میں، ہاتھوں میں بھر بھر کر چوڑیاں پہنے اور مناسب سے میک اپ کے ساتھ وہ واقعی کافی حسین لگ رہی تھی۔ نیچے میسج بھی لکھا تھا، آپ کو میری عقل زیادہ اچھی لگتی ہے یا میری خوبصورتی؟ اس کا سوال پڑھ کر عالم تو ہنستا ہی چلا گیا۔ اس نے اس میسج کے نمبر پر میسج کیا، مجھے تمہاری یہ مذاق کی عادت بہت اچھی لگتی ہے۔ عالم کو رپلائی کے تھوڑی دیر بعد ہی اس کے فون پر دوبارہ میسج کی ٹیون بجی۔ اس نے موبائل فون کے سامنے کیا جہاں اس کا پیغام جگمگا رہا تھا، بھاڑ میں جائیں آپ۔ ساتھ ہی وہ آف لائن ہو گئی تھی۔ عالم فوراً سیدھا ہوتا اس کے نمبر پر کال کرنے لگا، لیکن شاید اس نے غصے میں فون آف کر دیا تھا۔ شٹ شٹ شٹ، عالم فون دیکھتا ہے غصے سے بولا، سارے دن کے بعد تو اب جا کر بیوی سے بات کرنے کا موقع ملا، جیسے بھی وہ اپنے ایک مذاق کی نظر کر چکا تھا۔ جاری ہے۔